मदरसा जामिया ज़ियाउल उलूम अरबिया, ये उस्ताद मोहम्मद शहर का कदीमी मदरसा है, जिसको हम उम्मुल मदारिस कहते हैं। उनके जो है वो बानी थे, जिन्होंने ये प्लाट वक़्फ़ किया था, ज़ियाउद्दीन उस्तो। तो उसी वक़्त से तकरीबन 45 साल या 50 साल इस मदरसे को की तारीख़ को हो गई है। काफ़ी उलमाए किराम जो है वो आकर यहाँ दर्स व तदरीस का काम किया है। वो कुरान करीम की हिफ़्ज़ नाज़िरा और साथ साथ उलूम अरबिया, उलूम जो है वो इस्लामी है, यानी कुरान, हदीस, फ़िक़्ह, और जिसको हम अपनी ज़ुबान में दरस निज़ामी आलिमी कोरस, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह जारी सारी है काफ़ी सालों से। और 14 साल पहले तंज़ीमुल मदारिस हमारे जो है वो ये मुल्की सतह पर एक बोर्ड है, जो मदारिस की जो है वो उनके तहत इम्तिहानात होते हैं, जिनका मरकज़ जो है वो लाहौर है, जिनके नाज़िम आला मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हैं। तो उसी के तहत वो सालाना इम्तिहानात जो है वो होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस सेंटर में इस साल भी हमारे इम्तिहानात हो रहे हैं, और इस साल बच्चों की जो तादाद है मुख्तलिफ़ क्लासों के 262 है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाइस के साथ लिबराल उमरानी एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त मौजूद हूँ जामिया अरबिया इस्लामिया ज़ियाउल उलूम तहसील उस्ताद मोहम्मद मदरसा में मौजूद हूँ। मेरी आँखों में देख रही हैं यहाँ पे स्टूडेंट्स जो उलमा कराम यहाँ पे इम्तहानात दे रहे हैं, जो आपके सालाना इम्तहान है तंज़ीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान का। यहाँ पे जो जामिया अरबिया इस्लामिया जो स्कूल है, ये 50 साल से ऊपर इसको हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे इसके 2 यानी कि इम्तहानी मराकज़ हैं। बालाई मंजिल पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ, बालाई मंजिल पर नीचे भी इम्तहानात हो रहे हैं, ऊपर भी हो रहे हैं। तो बताना चाहूँगा जो इस वक्त एमए के इम्तहानात हो रहे हैं और एफए के भी हो रहे हैं, बीए के भी हो रहे हैं। उस्ताद हमारे साथ मौजूद हैं, निगरान हैं जो अपना जो इम्तहान ले रहे हैं, प्रोफेसर मोहम्मद इस्माइल साहब, जिनसे पूछेंगे कि इम्तहानात आपके निगरानी में हो रहे हैं, यहाँ पे कितने स्टूडेंट्स इम्तहान दे रहे हैं और कितने अमले हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम दिलबरा भाई। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। सर यहाँ पे देखकर बहुत दिल खुश हुआ है कि एमए इम्तहानात हो रहे हैं, हमारे साथ मोहतरम यहाँ पे आपके फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। जी, कितने स्टूडेंट्स हैं? ये कब से ये इदारा जो जामिया अरबिया इस्लामी स्कूल है? ये जो मदरसा जामिया ज़ियाउल उलूम अरबिया, ये उस्ताद मोहम्मद शहर का कदीमी सबसे जो कदीमी मदरसा है, ये यही है, जिसको हम उम्मुल मदारिस कहते हैं, यानी तमाम मदारिस की असल है। ये सबसे बड़ी कदीमी इनके जो है वो बानी थे, जिन्होंने ये प्लाट वक़्फ़ किया था, ज़ियाउद्दीन उस्तो। तो उसी वक़्त से तकरीबन 45 साल या 50 साल इस मदरसे को की तारीख़ को हो गई है। काफ़ी उलमाए किराम जो है वो आकर यहाँ दर्स व तदरीस का काम किया है। काफ़ी उलमाए किराम जो है आए हैं, इसको उन्होंने संभाल लिया है। आखिर में जो है वो तकरीबन 25 साल हो गए हैं कि अल्लामा सुमरुल कादरी साहब, तो उन्होंने जो है वो ये सरबराही में ये मदरसा मोहतमिम आला है वो, मोहतमिम समझ। आला है, नाज़िम आला इस मदरसे का, उनकी जो है वो ज़ेर निगरानी में जो है वो इंतज़ामात में ये मदरसा चल रहा है। काफ़ी अमले की भी तादाद है। असातिज़ा यहाँ जो है वो कुरान करीम की हिफ़्ज़ नाज़िरा और साथ साथ उलूम अरबिया, उलूम जो है वो इस्लामी है, यानी कुरान, हदीस, फ़िक़्ह, और जिसको हम अपनी ज़ुबान में दरस निज़ामी आलिमी कोरस, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह जारी सारी है काफ़ी सालों से। और ख़ुसूसन 2010 में, आज से तकरीबन 14 साल पहले, तंज़ीमुल मदारिस हमारे जो है वो ये मुल्की सतह पर एक बोर्ड है, जो मदारिस की जो है वो उनके तहत इम्तिहानात होते हैं, जिनका मरकज़ जो है वो लाहौर है, जिनके नाज़िम आला मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हैं। तो उसी के तहत वो सालाना इम्तिहानात जो है वो होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस सेंटर में इस साल भी हमारे इम्तिहानात हो रहे हैं, और इस साल बच्चों की जो तादाद है मुख्तलिफ़ क्लासों के यानी मिडल से लेकर के एमए तक इम्तिहानात यहाँ हो रहे हैं। आपने देखा है माशाअल्लाह, विज़िट किया है। तो इनकी तादाद इस साल जो है वो 262 है जो इम्तिहानात दे रहे हैं, और अमले की जो तादाद जो वहाँ से मुकर्रर किए गए हैं, अमले की तादाद वो 11 हैं। 6 जो है वो ऊपर हैं, सुपरिटेंडेंट उनके मुआविनीन हैं, और जो है वो 5 वो नीचे वाले तबके में हैं, जहाँ इन मुख्तलिफ़ क्लासों के इम्तिहानात हो रहे हैं।
جو یہ عربیہ جو مدرسہ ہے جن میں امتحانات ہو رہے ہیں، 262 جو امیدوار ہیں طالب علم ہیں وہ امتحانات دے رہے ہیں. سر یہ کہاں کہاں سے طالب علم امتحان دے رہے ہیں، یہ ہمارے ناظرین کو تھوڑا بتائیں. دلمراد بھائی، یہ ماشاءاللہ یہ جو سنٹر ہے نا تنظیم المدارس کا، یہ سنٹر جو ہے وہ پرانا سنٹر آپ کو بتایا. اس دفعہ جو ہے وہ ان کی تعداد اسٹوڈنٹ کی طالب علم جو مختلف کلاسوں سے، یعنی مڈل تجوید سے لے کر کے ایم اے تک جو امتحان دے رہے ہیں، تو ان کی تعداد جو ہے وہ 262 تک اس سال ہے. تو یہ صرف استا محمد شہر کے نہیں ہیں، بلکہ یہ مختلف علاقوں کے ہیں. بھاگ سے بھی آئے ہوئے اسٹوڈنٹ، جھٹ پٹ سے، ڈیرہ مراد، جمالی سے، جعفر آباد سے، گڑھی خیروں سے، اور اسی طرح جو ہے وہ مختلف پس گردائی سے آئے ہوئے ہیں، امتحان دے رہے ہیں یہاں. یہ مدرسہ جو ہے اس کا دوسرا شاخ بھی ہے آپ لوگوں کا؟ ہاں، ہے جو الحمدللہ دوسرا شاخ بھی ہے، کیونکہ یہ تعداد چونکہ ہمارے پاس بہت زیادہ ہوتی ہے نا، تو اس لیے پھر یہ ایک اور اس کا شاخ بھی ہے جامعہ عثمانیہ کے نام سے. یہ ہجوانی بائی پاس جہاں یہ پولیس چوکی ہے نہر کے اوپر، تو اس کے بالکل متصل مسجد بھی ہے اور مدرسہ بھی ہے. تو کافی بچے جو ہے وہ 2-3 اساتذہ اور کافی بچے وہاں ہم نے شفٹ کیے ہیں جگہ کی کمی کی وجہ سے. ہم نے سر یہاں پہ یہ بھی بتانا ہے کہ ہمارے ناظرین کو، ابھی تو امتحانات ہو رہے ہیں نا، جی یہاں پہ جو باہر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی یہاں پہ پڑھتے ہیں یا شہر کے ہیں، اور کتنے یہاں پہ جو جی زیر ماشاءاللہ یہ اچھا سوال کیا. اصل میں یہ جو مدرسہ ہے نا، یہاں زیادہ تر جو باہر کے اسٹوڈنٹ ہیں رہتے ہیں، تقریباً 150 کے قریب، کبھی ماشاءاللہ زیادہ کبھی کم، مطلب تقریباً اتنا ہی ہیں، اتنے تعداد میں باہر کے یہاں ان کے قیام طعام سب کچھ ان کا جو ہے وہ انتظام یہاں ہوتا ہے. باقاعدہ متم خانہ ہے، یعنی بورچی خانہ جس کو کہتے ہیں ہم، وہ ہمارے پاس ہے. بورچی رکھا ہوا ہے. بچوں کا جو ہے وہ دونوں وقت کھانا چائے وغیرہ سب کچھ یہاں جو ہے وہ مدرسے میں ہی تیار ہو جاتا ہے. یہ کون کرتا ہے سر؟ الحمدللہ یہ دینی جو مدارس ہیں، مساجد ہیں، دینی مدارس ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی دین کی خود مدد کرتا ہے. تو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک لوگ ہیں، مخیر حضرات جن کو کہتے ہیں، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکوٰۃ نکالنے اور صدقات و خیرات نکالنے کی توفیق دی ہے، تو اسی سے جو ہے وہ چل رہا ہے یہ نظام مکمل. تو تنظیم المدارس کے تحت سنٹ بھی ہمارا یہاں ہے. یہ ہر سال ہوتا ہے. جس وقت جو ہے تعداد تو آپ کو استاد صاحب نے بتا دیا. تو الحمدللہ یہ بھی ابھی یہ جمعے ہفتے کے دن سے شروع ہوا ہے. جی سر. کل جو ہے ختم ہو جائیں، 6 دن تک اختتام اختتام ہوگا. ہوگا انشاءاللہ. کیسے ہوئے ہیں ماشاءاللہ؟ اچھے ہوئے ہیں انشاءاللہ. الحمدللہ نگران صاحب ہے، سپریڈنٹ ہیں، 2 سپریڈنٹ ہیں، 6 وہ 11 بندے ہیں مطلب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سالانہ امتحانات تو یہاں پہ کیا دینی تعلیم کے ساتھ دوسرا تعلیم کیا دیا جاتا ہے سر؟ الحمدللہ دینی تعلیم کے ساتھ تو جدید جو تعلیم ہے، مثال کے طور پر انگلش تعلیم، ریاضی وغیرہ کے، تو اساتذہ ہم نے 2 استاد رکھے ہیں. تو وہ شام کے ٹائم، چونکہ صبح کا ٹائم ہمارا یہ مدرسے کا ٹائم ہوتا ہے، تو جو شام کے ٹائم وہ 2 اساتذہ آ کر کے بچوں کو، مختلف کلاس والوں کو انگلش، ریاضی، سائنس، معاشرتی علوم اور دیگر علوم عصریہ پڑھائے جاتے ہیں. بہت شکریہ استاد، بہت شکریہ. یہ بھی ضروری چیز ہے. جی ناظرین، بالکل اس وقت موجود ہوں جامعہ عربیہ اسلامیہ ضیاء العلوم. یہ بالکل عظیم شاہ گلی میں واقع ہے. یہاں پہ الحمدللہ سالانہ امتحانات ایم اے، بی اے، ایف اے کے چل رہے ہیں، جن کی نگرانی استاد پروفیسر محمد اسماعیل صاحب و دیگر یہاں پہ احباب موجود ہیں، جن سے ہم نے ایک تاثرہ لیا ہے، جنہوں کا کہنا ہے کہ جو تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان جو الحمدللہ کافی سالوں سے سلسلہ چل رہا ہے، جن کے امتحانات کل انشاءاللہ اختتام پذیر ہوں گے. دیکھنے والوں سے گزارش کروں گا مفاد عامہ کے تحت اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی کمنٹس دیں. مجھے اور تمام احباب کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے واسا آف ڈی ایم. السلام علیکم.